अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे ये जो आलमी वबा फैली हुई है, इसमें पाकिस्तान के हालात बहुत ही पेचीदा होते जा रहे हैं। सिंध में तो बहुत ज़्यादा इक़दामात किए जा रहे हैं वज़ीर आला सिंध की जानिब से, और सिंध में बिल्कुल लॉकडाउन की सूरत हाल है। मैं 2 दिन पहले एक वीडियो भी देख रहा था कि पुलिस की निगरानी में ढोल बजा बजा कर मोहल्लों में, गाँव में लोगों को, बाज़ारों में लोगों को ये वार्न किया जा रहा है कि होटल पे 5 बंदे जमा न हों। अगर 5 से ज़्यादा लोग जमा होंगे तो उनको चालान किया जाएगा, उनको गिरफ़्तार किया जाएगा। 144 नाफिज किया गया है सिंध के तकरीबन तमाम शहरों में। वफाकी हुकूमत क्या कर रही है, बाकी सूबे क्या कर रहे हैं, पंजाब क्या कर रहा है। मरीज़ों की तादाद में दिन ब दिन इजाफ़ा होता जा रहा है। 180 से ज़ायद तो पेशेंट्स में आज देख रहा था कि रिपोर्ट हुए हैं। इस मामले पर खट्टी साहब से बात करेंगे कि क्या होगा इस मुल्क का। इस्लामाबाद की सूरत हाल मैं आपको बताऊं कि ख़राब होती जा रही है। आज शायरा दस्तूर के पर हमने देखा कि वो इक्का दुक्का कोई गाड़ी चल रही थी, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह ईद के दिनों में इस्लामाबाद के लोग क्योंकि छुट्टी करके अपने अपने इलाकों को वापस चले जाते हैं, तो इसी तरह उन दिनों में रोड खाली होते हैं, शहर सुनसान होता है। तो आधा शहर इस तरह लग रहा है कि सुनसान होता जा रहा है। क्या होगा, किस तरह के इक़दामात हुकूमत को करने चाहिए, इन तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे। रज़ा खट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खट्टी साहब ने आजकल अपना चैनल भी शुरू किया हुआ है, क्या नाम है, जहाँ तक नाम बहुत मुश्किल है, इसका नाम चेंज करें, रज़ा खट्टी नाम रखें सीधा सीधा। आपकी तजवीज़। हाँ, तो खट्टी साहब जहाँ तक यूट्यूब चैनल चला रहे हैं, खट्टी साहब वफाकी हुकूमत के इक़दामात किस तरह के देख रहे हैं? सिंध के इक़दामात को बड़ा सराहा जा रहा है, वज़ीर आला सिंध के इक़दामात को सुना है, जो आलमी इदारा है सेहत का उसने भी तारीफ़ की है। तो वफाकी हुकूमत, रात वज़ीर आज़म ने खिताब किया, इक़दामात तो कुछ ख़ास नज़र नहीं आ रहे। वज़ीर आज़म कह रहे हैं कि टेस्ट भी कराने की ज़रूरत नहीं है, मास्क पहनने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये एक तकिया कलाम बन गया। वज़ीर आज़म पहले दिन से कह रहे हैं कि मईशत तबाह हो जाएगी, बेरोज़गारी बढ़ेगी, तकलीफ़ होगी, लेकिन घबराना नहीं है। तो लोगों ने तंज़िया वो जो लतीफ़े बनाए हुए थे कि वज़ीर आज़म साहब हम पहले नहीं घबरा रहे थे, लेकिन अब घबराने का वक्त हुआ चाहता है, तो थोड़ा सा घबरा। बहुत शुक्रिया शाकिर साहब। आलमी वबा है, ज़ाहिर है कि आपकी WHO ने डिक्लेयर भी कर दिया है, और सच्ची बात यह है कि दुनिया के बड़े बड़े ममालिक जहाँ सेहत का जो उनका निज़ाम है बड़ा स्ट्रॉन्ग है, मजबूत है, लेकिन हमारे पास तो आपको मालूम है कि ये जो पेम्स हॉस्पिटल है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है, उसकी हालत आपने देखी कि लोग अगर कोई आते हैं टेस्ट करवाने के लिए तो उनको भी जो है वो टेस्ट नहीं किया जाता, वापस भेज दिया जाता है। और हमारे जो प्राइवेट लेबॉर्ट्रीज़ हैं वो इस टेस्ट के हवाले से कोई 6-6 हज़ार रुपये सुनाए ले रहे हैं। अब सूरत-हाल, मुझे तो आप सच्ची बात ये देखें ना, एक जब वबा आती है तो वबा में आप समझें कि वो एक ख़तरनाक किस्म की साइन होती है ना, कि आजकल दुनिया जो है वो अपने मज़ाहब से, अपनी नस्लों से, अपनी शनाख्त से बिल्कुल मावरा होकर इस जगह पर पहुँची है कि आप दुनिया में लोगों को बचाएं। ज़ाहिर है सूरत हाल है, तो उसमें होता ये है कि आप के अंदर जितना दम खम है, जितनी आपकी एबिलिटी है, जितने आपके स्किल हैं, उससे ज़्यादा अपने आप को आप तैयार करें और आप इस पूरी वबा को फेस करने के लिए तैयार हों, ताकि लोगों को इस बात का एहसास हो कि हाँ, हमारी रियासत, हमारी हुकूमत कुछ कर रही है। इसकी एक छोटी सी मिसाल मैं आपको बताऊं कि जब इन शुरू के दिनों में जब ये सूरत-हाल पैदा हुई पाकिस्तान के अंदर, तो हमारे पास मास्क ख़त्म हो गए। लोगों ने जो है वो उसको ब्लैक करना शुरू कर दिया। सोशल मीडिया पर आम आदमी ने जब मोबाइल लेकर और उसकी कैंपेन खुद शुरू की तो कुछ हुकूमत को होश आया, लेकिन अब पता चल रहा है कि हमारे जो मावन खुसूसी हैं सेहत के, उनके ऊपर भी FIA ने कोई इंक्वायरी जो है वो शुरू 2 करोड़ मास्क जो हैं स्मगल कर दी गए। बहरहाल ये तो बाद में पता चलेगा, लेकिन अब जब सैनिटाइज़र्स का इशू शुरू हुआ तो आपके जो हेल्थ के जो इदारे हैं, सिविलियन इदारे, उसमें इतनी दमखम नहीं है कि वो हंगामी तौर पर 15, 20, 25 या 40, 50 लाख सैनिटाइज़र्स की बॉटल्स जो हैं वो तैयार कर सकें।
تاکہ آپ لوگوں کو فری آف کاسٹ دیں. ابھی بھی آپ سرکاری دفاتر جائیں تو کوئی بھی ہمیں وہاں اس طرح کے جو پیش کے اقدامات ہوتے ہیں وہ نظر نہیں آتے. کیپیسٹی نہیں ہے، بالکل ان کے اندر اتنی اہلیت نہیں ہے نا. اہلیت بھی نہیں اب ہے، یہ ہمیں کیپیسٹی بھی نہیں ہے، ہاں، اہلیت بھی نہیں اب ہے. یہ اتنا آپ کو بھی پتہ ہے مجھے بھی پتہ ہے، تو اس ساری صورتحال میں آپ کو ایکسٹرا آرڈنری جا کے ایفرٹس لینے پڑتے. اب اگر آپ کا صدر مملکت بھی روزانہ جو ہے وہ ایک یوٹیوب چینل بنا کے اس میں کہے کہ بھائی آپ ہاتھ دھوئیں، یہ کرے وہ کرے، یہ تو آپ کے باقی ٹی وی چینل، اخبارات اور دیگر سوشل میڈیا بتا رہا ہے. آپ ہاتھ دھونے سے ذرا آگے جائیں، آپ لوگوں کو بتائیں کہ کیا ہو رہا ہے. مجھے یہ بتائیں، لاک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے، ٹھیک ہے، اب لوگ کیا کھائیں گے؟ لوگ کیا کھائیں جو گے، کیا پہنیں؟ دہاڑی جو ڈیلی ویجز والے ملازم ہیں، ڈیلی مزدوری کرنے ہاں والے لاکھوں لوگ ہیں. لاکھوں لوگ ہیں. میں اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کر کہوں یا آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سوچیں، اگر ہفتہ 10 دن لاک ڈاؤن ہوتا ہے، مارکیٹیں بند ہو جاتی ہیں، تو ہمارے پاس اتنے وسائل ہوتے ہیں کہ ہم راشن اکٹھا کر کے گھر میں رکھ دیں اور ہم مہینہ 2 مہینے گزارا کر لیں. نہیں کر سر سکتے. آپ دیکھیں نا، آپ اندازہ کریں، ہم کیونکہ مسلمان ہیں اور ہمارا جو سب سے بڑا مقدس مہینہ رمضان شریف کا ہوتا ہے، اس میں ہماری جنرل پریکٹس رہی ہے کہ شعبان کے آخری دنوں میں ہمارے یہ سارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ اس طرح سے چیزیں خرید کرنا شروع کرتے ہیں، آپ کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے یکم رمضان کے بعد یہ دنیا ختم ہو جائے گی اور کچھ ملے گا نہیں. چیزوں کی جب آپ زیادہ خریداری کرنا شروع کرتے ہیں، پینک پیدا ہوتا ہے، نتیجے میں اس کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں. ظاہر ہے مارکیٹ کا میکینزم یہی ہے کہ وہ ڈیمانڈ اور جو ہے وہ سپلائی پہ ہوتا ہے نا. اب یہی صورتحال یہاں ہوتی جا رہی ہے. اب یہ جو ایک تو جس طرح آپ نے فرمایا کہ دیہڑی دار لوگ ہیں، ان کے ایشوز یہ ہیں کہ وہ تو روز جاتے ہیں، 1500 کمایا، پھر شام کو بازار آئے، چیزیں خریدی چلے گئے. اب جب آپ نے ان کو بے روزگار کر دیا، ایک تو یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے حکومت کی بھی مجبوری مزدور ظاہر ہے، ٹیکسی جان والا ہے بچانے. جو ڈیلی. اب سر ایسے سینکڑوں شعبے ہیں نا. اب یہ سارے لوگ کرائے کے گھروں میں رہتے ہیں، ان خاص کر کے بڑے شہروں میں. مخیل کہ ہم آپ رہتے ہیں تو وہ دیہڑی دار بیچارہ تو ایسے ہی کرتا ہے. تو اب جب اس کی دیہڑی نہیں لگے گی تو مالک مکان پیسے مانگے گا، بجلی کے بل کی وہ آئس کو پیسے مانگے گا، گیس والا پیسے مانگے گا. اس کے بعد تھوڑے درمیانے درجے کے لوگ ہیں جنہیں یہ فون چلانے کے لیے چاہیے ہوتے ہیں، ان کو کچھ پیکیج کے لیے پیسے چاہیے تاکہ دنیا سے جڑے رہیں. حکومت نے یہ تو ضرور کہا کہ گھبرانا نہیں، لیکن بھائی گھبرائیں نہیں کہ آپ نے کسی ریاست کے آپ سربراہ ہیں اور 20-22 کروڑ لوگ ہیں. ریاست کے سربراہ نہیں، حکومت کے سربراہ، لیکن ریاست کے سربراہ بھی صدر مملکت وہ بھی تو انہی کے ماتحت ہے نا. یہ کہ بظاہر تو کیسے ہیں سر وہ آپ کو اور ہمیں پتہ ہے نا، ماتحت نہیں ہے، مگر یہ کہ ایز اے پارٹی لیڈر تو عمران خان صاحب ہے نا. تو وہ تو اب ظاہر بات ہے کہ ابھی صحیح ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ عارف علوی صاحب کہتے بھی ہیں کہ میں جب بھی صدر کے عہدے سے فارغ ہوا یا اپنا عہدہ مکمل کیا تو پھر دوبارہ میں الیکشن کانٹیسٹ کروں گا. اچھا ایک بات بتاؤں، میں شاہ محمود قریشی سے آج میں نے خبر پڑھ رہا تھا کہ شاہ محمود قریشی چائنا سے واپس آیا ہے، تو اس نے خود اپنے آپ کو آئسولیشن میں رکھ دیا ہے. اچھا میں یہ سوچ رہا تھا، میں نے کہا یار میں نے ہفتہ ہوا ہے، کوئی 10 دن ہوئے ہیں، 8-10 دن ہوئے ہیں یہاں پہ ایک تقریب میں نے ہاتھ ملا لیا تھا شاہ محمود قریشی. میں نے کہا اگر انہوں نے آئسولیشن میں دھکیل دیا تو مجھے بھی تو آئسولیشن میں. اچھا نہیں پتہ چلا کہ یہ ابھی چائنا سے آئے ہیں، لیکن انہوں نے لیکن ایسا نہیں کرنا چاہیے. نہیں، ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ پینک پھیلانے والی بات ہے. یہ اصل میں اگر چلے بھی جاتے نا تو یہ اناؤنسمنٹ نہ کرتے. آپ اپنے چائنا، لیکن میرے سامنے مجھے تو ہاتھ انہوں نے ملایا تھا، لیکن انگریز خاتون ایک آئی، کوئی گوری تھی، پتہ نہیں کس ملک کی تھی، انہوں نے ہاتھ ملایا، خاتون نے اس نے ہاتھ ملایا تو شاہ محمود قریشی نے ہاتھ آگے کر کے میرے موجودگی میں انہوں نے واپس کر دیا اور انہوں نے کہا آئی ایم سوری کرونا کی وجہ سے. نہیں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن ابھی جب وہ آئے ہیں نا، ٹھیک ہے بھائی آپ چائنا گئے تھے، ظاہر بات ہے کہ آپ تمام جو ہے وہاں کے جو پولیٹیکل شخصیات ہیں، اعلیٰ حکام ہیں، ان سے ملاقات ہوئی، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں تھی. اس کے باوجود یہ جہاں آئے ہیں انہوں نے خود کو کوارنٹائن میں رکھا بھی ہے، تو ان کو یہ بات اناؤنس نہیں کرنی چاہیے تھی. اس کا امپیکٹ بڑا اچھا ہے. لیکن شکر ہے میں نے بعد میں نہیں ملا، میں چائنا سے واپسی پہ نہیں ملا. نہیں ایسا کوئی ایشو نہیں، لیکن سچی بات ہے کہ مجھے بڑا خوف ہے. لیکن اس ساری صورتحال میں حکومت سندھ کی تعریف نہیں کرنا یہ بڑی بخیلی ہوگی، یہ زیادتی بھی ہوگی. یہ اس پورے پاکستان میں واحد ایک مراد علی شاہ صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت ہے، جس نے پاکستان پیپلز پارٹی نے پہلی بار
अपनी तमाम सियासी सरगर्मियाँ मुअत्तल करने का ऐलान किया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की इन 39 बरसों के दौरान पहली बार ऐसा होगा कि बरसी नहीं होगी, ठीक है ना, ये बड़ा ऐलान है। आपने लॉकडाउन अनाउंसमेंट कर दी, जाहिर बात है सिंध में ज़्यादा केसेस गए हैं, एहतियाती करना है तो ये एहतियात करना है। ये तदाबीर उन्होंने है। बहुत अच्छे इनिशिएटिव लिए। हमें हमेशा ये दर्स दिया जाता रहा कि सिंध हुकूमत जो है वो पंजाब से और दीगर जो सूबे हैं उनसे सबक ले, उनसे गाइडलाइन ले, लेकिन इस बार मैं चाहूँगा कि बोजदार साहब जो हैं दूसरे जो सूबे हैं वो भी सिंध हुकूमत के इक़दामात से जो है वो सबक लें और वो उस तरह के मुराद अली शाह इक़दामात से ट्यूशन ले। हाँ हाँ बिल्कुल उनसे ठीक है। लेना चाहिए। अब तो कोई चीज़ ढकी छुपी भी नहीं रही। सच्ची बात ये कि मुझे बिल्कुल हालात बहुत खराब लग रहे हैं। सिंध के केसेस रिपोर्ट तो हुए हैं, मुराद अली शाह ने इक़दामात इतने भी किए हैं, लेकिन पंजाब का तो पता ही नहीं चल रहा। कह रहे हैं कि पता ही नहीं है कि कितने लोग पंजाब में आ गए हैं, न कोई टेस्ट है न कोई इक़दामात हैं, कुछ पता नहीं है। उधर तो बिल्कुल वो कुछ नहीं कहा जा सकता। बोजदार साहब आबादी भी बड़ी है। नहीं सुने ना, बोजदार साहब लगे में पंजाब को तो अब उसकी खुद ही एक बड़ी बीमारी है। चलें, बहुत शुक्रिया खट्टी साहब। व्यूअर्स, खट्टी साहब की राय आपने सुनी। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक की इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।